कुकू, बहुत हो गया। मम्मा की जान, अब उठ भी जाओ, स्कूल के लिए देर हो जाएगी। मैंने पानी गर्म कर दिया है, चलो आओ, मैं जल्दी से अपने बेटे को नहला देती हूँ। नहीं नहीं मम्मा, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, अब से मैं खुद नहाया करूँगा, बल्कि अपने सारे काम खुद किया करूँगा। आप मेरी फिक्र मत किया करें। अरे कुकू, मम्मा की जान, कितने बड़े हो गए हो तुम, पता भी नहीं चला। ऐसा लग रहा है कि अभी कल की ही बात है जब तुम पैदा हुए थे। सच में वक्त बहुत जल्दी गुजर रहा है, पता चलता ही नहीं कि कब वक्त कैसे गुजर जाता है। चलो अब तुम जल्दी से जाके नहा लो। अब से तो मैं भी मम्मा का हाथ बटाया करूँगा। आज मम्मा कितनी खुश हुई जब मैंने बोला कि अब से मैं अपने सारे काम खुद किया करूँगा। वैसे भी मम्मा कितना काम करती हैं, सुबह सुबह उठ के मेरे लिए पानी गर्म करना, फिर मेरे लिए नाश्ता बनाना और फिर मुझे स्कूल भेजना। इसलिए मेरा भी तो कुछ फर्ज बनता है कि मैं अपनी मम्मा की मदद किया करूं ताकि उन्हें आसानी हो। कुकू बेटा, ध्यान से जाना और रास्ते में किसी भी अजनबी से बात करने की जरूरत नहीं है। वापसी पर भी सीधे घर आना। मेरा प्यारा कुकू कितना प्यारा तैयार होके स्कूल जा रहा है। जग्गू, जग्गू बेटा, अभी तक सो रहे हो? मैं कब से आवाजें दे रही हूँ, पानी भी गर्म करके रख दिया है मैंने। आओ और जल्दी से नहा लो। ये भी क्या मुसीबत है, सुबह सुबह ही उठो और स्कूल जाओ। कितने मजे की नींद आ रही होती है इस वक्त। जग्गू बेटा, पूरी रात होती है सोने के लिए, ये सुबह का वक्त काम काज और पढ़ने का होता है। चलो उठो, शाबाश मेरा बहुत अच्छा बेटा है। मैंने पानी गर्म कर दिया है, जाके जल्दी से नहाओ और स्कूल के लिए तैयार हो जाओ। ठीक है मम्मा, मैं बस अभी गया और अभी नहा के आया। तब तक आप मेरे लिए अंडा, ब्रेड और जैम तैयार कर दे। सुबह सुबह ही सब बच्चे नहा के स्कूल में पहुंच जाते हैं। तोता टीचर भी सब बच्चों का बहुत खुशी से इस्तकबाल करता है। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मेरी क्लास के सारे बच्चे आए हैं। अब मुझे ये बताओ कि कौन नहा के आया है? टीचर, मुझे तो लगता है जग्गू नहा के ही नहीं आता। इसके सर में बहुत सारे जुएं हैं, वो देखें, इसके सर पर कितनी सारी जुएं फिर रही है। और तो और इसके साथ बहुत गंदी स्मेल भी आती है। जग्गू बेटा, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? मैंने पहले ही बताया था कि इस क्लास का कुछ असूल है और इस स्कूल के भी कुछ असूल है कि हर बच्चा साफ सुथरा होके आया करे और नहा के आया करे। मैं मानता हूँ कि अब थोड़ी ठंड हो गई है तो आप बच्चे रोज तो नहीं नहा सकते, लेकिन हफ्ते में 3 बार नहाया करें ताकि आप साफ सुथरे रह सकें। जग्गू कौवा कुछ भी नहीं बोलता, वो चुपचाप अपनी टीचर की बातें सुन रहा था कि थोड़ी देर बाद स्कूल में ब्रेक हो जाती है और जग्गू कौवा यीलू और कुकू के पास जा पहुंचता है जहां वो बच्चे लंच कर रहे थे। उसे देख वो बहुत गुस्से में आ जाते हैं। जग्गू, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम जाओ यहाँ से, हम अपना लंच तुम्हारे साथ शेयर नहीं करने वाले। और हाँ, हम दोनों से दूर ही रहो तो ही बेहतर होगा। तुम्हारे सर में जो कीड़े हैं कहीं वो हमारे सर में ना पड़ जाएं। अरे ईलू और कुकू, मैं तुम दोनों का लंच थोड़ी ना खाने आया हूँ, मैं तो बस तुम दोनों के पास बैठने आया हूँ। और हाँ ईलू, मैं तो रोज नहा के आता हूँ, यकीन ना आए तो मेरी मम्मा से पूछ लेना, वो रोज मुझे गर्म पानी करके देती हैं। जग्गू, कितना झूठ बोलते हो तुम, जब टीचर ने पूछा तब तो तुमने कुछ भी नहीं बोला। और हाँ, सर्दी में भला रोज कौन नहाता है? मैं तो खुद हफ्ते में 2 बार नहाता हूँ। हाँ, कुकू बिल्कुल ठीक कह रहा है। तुमने टीचर को जवाब क्यों नहीं दिया? अगर तुम रोज ही नहाते हो तो। वो तो बस मैं टीचर से बहुत डरता हूँ, इसीलिए मैंने कुछ नहीं बोला। और हाँ, मुझे नहाना बहुत पसंद है, चाहे सर्दी हो या गर्मी। मैं तो डेली नहाता हूँ, डेली। तुम दोनों तो हफ्ते में सिर्फ 2 बार ही नहाते हो। अच्छा जग्गू, अगर तुम रोज ही नहाते हो तो तुम्हारे सर में इतनी सारी जुएं क्यों हैं और तुम्हारे साथ इतनी गंदी स्मेल क्यों आती है? देखो ईलू और कुकू, मुझे नहीं पता कि ये जुएं कहाँ से पड़ी है। हो सकता है क्लास में किसी बच्चे को हो, और तुम दोनों मेरी पहले ही बहुत इंसल्ट कर चुके हो। अब मैं जा रहा हूँ, कभी भी तुम दोनों के पास नहीं आऊंगा। ये सब कहकर जग्गू कौवा वहाँ से उड़कर चला जाता है। वो सीधा बुलबुले के पास आता है जहाँ बुलबुला अपना लंच कर रहा था। अरे बुलबुले मेरे दोस्त, तुम यहाँ बैठे हो, मैं तुम्हें पूरे स्कूल में ढूंढ रहा था। आज तुम लंच में क्या लेके आए हो?
میں جو مرضی لے کے آیا ہوں، تمہیں اس سے کیا ہے؟ میں اپنا لنچ کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کرتا، تم جاؤ یہاں سے۔ ہاں ہاں بلبلے، یہ کھانا تمہارا ہی ہے، میں کون سا تم سے مانگ رہا ہوں، میں تو بس تمہارے پاس بیٹھنے آیا ہوں۔ نہیں نہیں، تم جاؤ یہاں سے، مجھے پتا ہے تمہارے سر میں بہت ساری جوئیں ہیں، کہیں میرے سر میں بھی نہ ڈال دینا تم۔ بلبلے، تم تو میرے دوست تھے، تم تو ایسے نہیں تھے، اب کیا ہو گیا ہے؟ میں جس کے پاس بھی جا رہا ہوں سب مجھے ایسے ہی کہہ رہے ہیں، چلے جاؤ چلے جاؤ، دیکھ لوں گا میں تم سب کو۔ جگو کے ساتھ سب اسکول کے پکشی بہت بری طرح سے پیش آ رہے تھے، اس طرح سے اس کا دل بہت ٹوٹ گیا تھا۔ گھر آ کر بھی وہ کسی سے بھی بات نہیں کر رہا تھا، نہ تو اس نے کچھ کھایا پیا اور نہ کچھ پڑھا، بس آ کر وہ لیٹ گیا۔ جگو میرا بیٹا، آج کیا ہوا ہے؟ جب سے آئے ہو دیکھ رہی ہوں، نہ تو کوئی بات کر رہے ہو اور نہ کچھ کھا پی رہے ہو۔ ویسے تو روز اسکول سے آ کے پوچھتے ہو کہ مما آج کیا بنایا ہے۔ کچھ بھی نہیں ہوا مما، میں بس تھوڑی دیر اکیلا رہنا چاہتا ہوں اور مجھے ابھی بھوک بھی نہیں ہے، میں نے اسکول میں لنچ کر لیا تھا۔ جگو کوے نے اپنی ماں سے جھوٹ تو بول دیا، لیکن گوری کوی اپنے بیٹے کی باتوں سے مطمئن نظر نہیں آ رہی تھی، اسے کچھ گڑبڑ لگ رہی تھی، اس لیے اس نے سوچا کہ وہ صبح اسکول جا کر ہی سب کچھ پتا کرے گی۔ بے چینی میں ہی گوری کوی کی رات گزر جاتی ہے۔ اگلی صبح ہوتے ہی گوری کوی روز کی طرح جگو کے لیے پانی گرم کر کے رکھتی ہے اور اسے نہانے کے لیے بھیجتی ہے، لیکن جگو کوا نہانے کی بجائے وہ پانی ضائع کر دیتا۔ جو بھی ہو، چاہے مجھ سے سب نفرت کرے، میں نہیں نہاؤں گا، مجھے پانی سے بہت ڈر لگتا ہے، پانی چاہے گرم ہے لیکن نہانے کے بعد تو سردی لگے گی ہی۔ ایسا کرتا ہوں، روز کی طرح وہی کام کرتا ہوں، پانی ضائع کر دیتا ہوں اور ہاتھ پاؤں اور سر گیلا کر لیتا ہوں۔ جگو کوا ہر بار کی طرح گرم پانی سارا گرا کے ضائع کر دیتا ہے اور اس پانی سے تھوڑے سے اپنے بال، ہاتھ، منہ اور پاؤں کو گیلا کر لیتا تاکہ سب کو لگے کہ وہ نہا کے آیا ہے۔ گندا سر بار بار گیلا کرنے کی وجہ سے اس کے سر میں جوئیں پیدا ہو رہی تھی، جبکہ دوسری طرف سارے بچے بہت صاف صفائی سے نہا کے جاتے، اسی لیے تو ان کے سر میں جوئیں بھی نہیں پڑ رہی تھی اور سب انہیں پسند بھی کرتے تھے۔ آج جگو بہت پریشان لگ رہا تھا کیونکہ اس کی ماں اسکول گئی تھی اور وہ اسی سوچ میں تھا کہ آج اس کی ماں کو سب پتہ چل جائے گا۔ آج تو مما کو سب پتہ چل جائے گا کہ کوئی بھی اسکول میں مجھے پسند نہیں کرتا کیونکہ میں بہت گندا ہوں اور نہاتا بھی نہیں ہوں، مما مجھے بہت ڈانٹیں گی۔ مما، آپ کو پتا ہے آج ہمارے اسکول میں جگو کی مما آئی تھی۔ ارے ککو بیٹا، کیا آج آپ کے اسکول میں کوئی پیرنٹس میٹنگ تھی؟ آپ نے تو مجھے بتایا بھی نہیں۔ نہیں نہیں مما، پیرنٹس میٹنگ نہیں تھی، آپ کو پتا ہے جگو کی مما کو پرنسپل نے خود بلایا تھا، وہ بہت گندا ہے، نہا کے بھی نہیں آتا ہے اور تو اور اس کے سر میں بہت جوئیں ہیں، سب بچے اس سے نفرت کرتے ہیں، کوئی بھی اسے اپنے پاس نہیں بیٹھنے دیتا۔ ککو میرا بیٹا، اس طرح سے کسی سے بھی نفرت نہیں کرتے، ہو سکتا ہے اس کا پانی سے ڈر ہو، ہر کسی کا اپنا اپنا ڈر ہوتا ہے، اس بیچارے پر کیا گزر رہی ہوگی کہ سب اس سے نفرت کرتے ہیں۔ مما آپ بھی نا، بھلا پانی سے کون ڈرتا ہے، میں بھی تو نہا کے جاتا ہوں، آپ بھی نا کچھ بھی کہتی ہیں۔ ارے ککو، اس میں ہنسنے والی کون سی بات ہے، میں سچ ہی تو کہہ رہی ہوں، ہر کسی کا ڈر ہوتا ہے، چاہے تو اس سے پوچھ لینا، بلکہ تمہیں اسے کہ پانی سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ جگو کیا بات ہے بیٹا، میں تو تمہیں پانی گرم کر کے دیتی تھی، پھر بھی تم کیا نہیں نہاتے تھے؟ آج تمہارے پرنسپل کے سامنے مجھے بہت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، آخر ایسی کیا بات ہے کہ تم نہاتے ہی نہیں ہو؟ مما مجھے معاف کر دیں، مگر میں کیا کروں، مجھے پانی سے بہت ڈر لگتا ہے، خاص کر کے سردی میں، سردی بہت لگتی ہے مجھے، اسی لیے میں نہیں نہا پاتا، میں تو بس اپنے ہاتھ منہ پاؤں گیلے کر لیتا تھا۔ جگو میرا بیٹا، میں اب سے تمہیں خود نہلایا کروں گی، دیکھنا
کچھ بھی نہیں ہوگا۔ واہ جگو، آج تو تم بہت پیارے لگ رہے ہو، کیا بات ہے، لگتا ہے آج تم نہائے ہو۔ ہاں ہاں ککو، آج میری مما نے مجھے نہلایا ہے اور بہت مزہ آیا مجھے نہا کے، میں تو ایسے ہی ڈر رہا تھا۔